बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाहि वल मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन चार नबियों के बारे में जिन्हें अल्लाह तबारक व ताला ने मौत का मज़ा चखाए बगैर जिंदा रखा। जी हाँ, चार ऐसे नबी जो आज भी जिंदा हैं, और ये बात कुरान और हदीस और मुतबर इस्लामी रवायत से साबित है। आइए उन चारों मुकद्दस हस्तियों का ईमान अफरोज तस्करा सुनते हैं। दोस्तों, सबसे पहले जिक्र करते हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बनी इसराइल में अल्लाह ताला का पैगाम लेकर आए, तो आपने लोगों को तौहीद, ईमान और नेकी की दावत दी। आपने बीमारों को शफा दी, मुर्दों को अल्लाह के हुक्म से जिंदा किया, अंधों को बेनाई अता की। ये तमाम मौजूदात अल्लाह के हुक्म से थे। लेकिन बनी इसराइल के बास काफिर सरदारों ने आपकी दुश्मनी इख्तियार की। वो आपकी सच्चाई बर्दाश्त न कर सके और आपके खिलाफ साजिशें करने लगे। आखिरकार उन्होंने फैसला किया कि ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया जाए। यहूदियों ने रूमी हुक्मरान को बहकाया और कहा कि ईसा नबी नहीं बल्कि झूठे हैं। रूमी बादशाह ने फौज भेजी ताकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करके सूली पर चढ़ा दिया जाए। लेकिन दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपने नबी को दुश्मनों के हाथों रुसवा होने से बचा लिया। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, उन्होंने ना उसे कत्ल किया, न सूली पर चढ़ाया, बल्कि उन पर शुबा डाल दिया गया। यानी कि अल्लाह तबारक व ताला ने किसी और शख्स को ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल में जाहिर कर दिया, और दुश्मनों ने इस शख्स को कत्ल कर दिया, ये समझकर कि वो ईसा हैं। जब दुश्मन आपके घर में दाखिल होने वाले थे, अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वही फरमाई कि मैं तुझे अपनी तरफ उठाने वाला हूँ। इसी लम्हे अल्लाह ताला ने एक अजीम मौजज़ा फरमाया। फरिश्ते हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास आए और अल्लाह के हुक्म से आपको जिस्म और रूह समेत जिंदा आसमानों की तरफ उठा लिया गया। रवायात के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दूसरे आसमान पर मुकाम अता किया गया, जहाँ वो आज भी जिंदा हैं, अल्लाह की इबादत में मशगूल हैं और क़यामत से पहले दोबारा ज़मीन पर तशरीफ़ फरमाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्ब क़यामत के वक्त ईसा इब्न मरियम नाज़िल होंगे। वो दज्जाल को कत्ल करेंगे, सलीब को तोड़ देंगे और इंसाफ और अमन कायम करेंगे। यानी अल्लाह ताला ने आपको जिंदा उठाया ताकि वो आखिरी ज़माने में एक बार फिर उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद के लिए आएँ और हक और बातिल के दरमियान फैसला कुन जंग में हक की फतह का ऐलान करें। नंबर 2, हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम। हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम के बारे में मुफस्सिरीन और औलिया इकराम ने लिखा है कि अल्लाह ताला ने उन्हें खुसूसी उम्र यानी क़यामत तक जिंदा रहने की नेमत अता फरमाई है। ये जिंदगी अल्लाह की रहमत और एक खास मिशन के तहत है। हिजर अरबी लफ्ज़ है जिसका मतलब है सब्जा उगाने वाला। रवायात के मुताबिक जहाँ भी वो बैठते थे, वहाँ जमीन से सब्जा उग आता था। इसी वजह से उन्हें खिजर कहा जाता है। आप अल्लाह के नबी और वली थे, जिन्हें अल्लाह तबारक व ताला ने ऐसा इल्म दिया जो बरह रास्त अल्लाह की तरफ से होता है, ना कि किताबों या उस्तादों के जरिए। इस्लामी रवायात के मुताबिक हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी मौजूद थे। कहा जाता है कि वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे के करीबी साथी या ख़ानदान के फ़र्द थे। जब तूफ़ान नूह आया और पूरी ज़मीन पर पानी छा गया, तो हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि ए परवरदिगार, मुझे अपनी मार्फत, अपने ज़िक्र और अपने बंदों की खिदमत के लिए ज़िंदा रख। अल्लाह तबारक व ताला ने उनकी ये दुआ कबूल फरमाई और फरमाया कि मैंने तुझे क़यामत तक ज़िंदा रखा ताकि तू मेरे ख़ास बंदों की मदद करे। इस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम को तवील ज़िंदगी अता फरमा दी। बाज़ रवायात में ये भी आया है कि हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम ने आब हयात यानी कि ज़िंदगी का पानी पिया था। ये वही चश्मा हयात है जिसका जिक्र बाज़ पुरानी किताबों में आता है। रवायत है कि जब जुल्करनैन ज़मीन के आखिरी हिस्से की तरफ गए, तो उनके साथ हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम भी थे। अल्लाह ताला ने उन दोनों को एक चश्मा दिखाया जो जिसने पिया वो कभी न मरता। जुल्करनैन वो पानी न पी सके, मगर हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम ने वो पानी पी लिया। इसी वजह से अल्लाह के हुक्म से उन्हें हयात जावेद यानी कि हमेशा की ज़िंदगी अता हुई। अगरचे कुरान मजीद में बरह रास्त हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम के ज़िंदा होने का जिक्र नहीं, लेकिन सूरह काफ में अल्लाह तबारक व ताला ने इनके बारे में फरमाया कि हमने इसे अपनी तरफ से खास रहमत अता की। बाज़ मुफस्सिरीन के मुताबिक रहमत से मुराद ही तवील ज़िंदगी है, ताकि वो अल्लाह के खास कामों को अंजाम दे सकें। रवायात में है कि हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम आज भी ज़मीन पर जिंदा हैं। कभी समंदर के किनारों पर, कभी बियाबानों में और कभी हाजियों के दरमियान देखे जाते हैं। वो अल्लाह के इज़्ज़न से मुसाफिरों, इबादत गुजारों या मुसीबत ज़दा लोगों की मदद करते हैं। बहुत से औलियाउल्लाह ने फरमाया कि उन्होंने ख्वाब में देखा या हकीकत में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात की, और वो हमेशा नेकी, सब्र और ईमान की तलकीन करते हैं। नंबर 3, हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की हयात। दोस्तों, हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की नस्ल में से थे। आपको अल्लाह ताला ने शाम के इलाके में बनी इसराइल की हिदायत के लिए नबी बनाकर भेजा।
اس زمانے میں بنی اسرائیل بت پرستی میں مبتلا ہو چکے تھے۔ وہ بال نامی ایک بڑے بت کی عبادت کرتے تھے۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کی دعوت دی اور فرمایا، کیا تم ڈرتے نہیں؟ کیا تم بال کو پکارتے ہو اور سب سے بہتر خالق یعنی اللہ کو چھوڑ دیتے ہو؟ لیکن قوم نے آپ کی بات نہ مانی۔ انہوں نے الیاس علیہ السلام کو ستایا، انکار کیا اور ان کے خلاف سازشیں کیں۔ جب قوم اپنی ضد پر قائم رہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر کات اور بارش کی بندش کا عذاب نازل کیا۔ زمین خشک ہو گئی، کھیت جل گئے اور لوگ بھوک و پیاس سے پریشان ہو گئے۔ تب کچھ لوگوں نے توبہ کی، مگر زیادہ تر لوگ پھر بھی ہدایت پر نہ آئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت الیاس علیہ السلام کو حکم دیا کہ اب تم اس بستی کو چھوڑ دو اور میرے خاص بندے بن کر جنگلوں اور پہاڑوں میں رہو۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام نے اپنی نبوت کا مشن پورا کر لیا تو اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا، اے الیاس، اب تم میرے بندوں میں سے ایک خاص بندے بن چکے ہو، میں تمہیں زمین سے اٹھا کر اپنی خاص جگہ پر لے جاؤں گا۔ چنانچہ ایک دن حضرت الیاس علیہ السلام اپنے شاگردوں کے ساتھ ایک میدان میں تھے۔ اچانک آسمان سے ایک نورانی گھوڑا نازل ہوا جو آگ کی طرح چمک رہا تھا اور فرشتے اس کے ساتھ تھے۔ حضرت الیاس علیہ السلام اس گھوڑے پر سوار ہوئے اور اللہ کے حکم سے زندہ آسمانوں کی طرف اٹھا لیے گئے۔ بہت سی معتبر اسلامی روایات کے مطابق حضرت الیاس علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام دونوں زندہ ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت خضر سمندروں میں رہتے ہیں اور حضرت الیاس خشکی میں۔ دونوں ہر سال حج کے موقع پر ملاقات کرتے ہیں اور جہاں ضرورت ہو وہاں اللہ کے حکم سے پہنچتے ہیں۔ یہ دونوں نبی اللہ کے خاص مشن کے تحت زندہ ہیں اور قیامت کے قریب ان کی وفات ہوگی۔ دوستو، چوتھے نبی ہیں حضرت ادریس علیہ السلام، جنہیں اللہ تعالیٰ نے زندہ آسمانوں کی طرف اٹھا لیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پڑپوتے تھے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا فرمائی۔ آپ پہلے نبی تھے جنہوں نے قلم سے لکھنا سیکھا، سوئی دھاگے سے کپڑا سینا، کپڑے بننا اور علم و حساب ایجاد کیا۔ آپ نہایت عبادت گزار اور علم والے شخص تھے۔ دن رات اللہ کے ذکر میں رہتے، روزے رکھتے اور لوگوں کو نیکی اور سچائی کی تلقین کرتے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی قوم بھی وقت کے ساتھ گناہوں میں مبتلا ہو چکی۔ لوگ دنیا کی لذتوں میں کھو گئے اور اللہ کے احکامات سے منہ موڑ لیا۔ آپ نے بار بار اپنی قوم کو سمجھایا کہ اے لوگو، اللہ سے ڈرو، جھوٹ، ظلم اور نافرمانی سے باز آ جاؤ، مگر قوم نے آپ کی بات نہ مانی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو حکم دیا کہ اب تم میرا ذکر کرتے رہو، میں تمہیں اپنے قریب لے جاؤں گا۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کا ایک فرشتہ دوست تھا۔ آپ اکثر اس فرشتے سے کہتے کہ ایک کاش میں آسمانوں کی بلندی دیکھ سکتا جہاں اللہ کے نیک بندے تسبیح کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی یہ آرزو قبول فرمائی۔ ایک دن وہ فرشتہ حضرت ادریس علیہ السلام کو اپنے پروں پر بٹھا کر آسمان کی طرف اڑنے لگا۔ جب وہ چوتھے آسمان پر پہنچے تو فرشتوں نے کہا، یہ کون ہیں؟ فرشتے نے جواب دیا، یہ ادریس نبی ہیں، اللہ کے نیک بندے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بلند مقام عطا کیا ہے۔ دوستو، یہی وہ لمحہ تھا جب حضرت ادریس علیہ السلام زندہ آسمانوں پر اٹھا لیے گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واقع معراج کے دوران چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات فرمائی۔ حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے چوتھے آسمان پر ادریس نبی کو دیکھا۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام آج بھی اللہ کے حکم سے زندہ ہیں اور آسمانوں پر عبادت میں مشغول ہیں۔ یہ اللہ کی خاص رحمت اور انعام ہے کہ انہوں نے ایک نبی کو زمین سے اٹھا کر آسمانوں پر جگہ دی۔ دوستو، یہ چاروں نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت خضر علیہ السلام، حضرت الیاس علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام اللہ کے خاص بندے ہیں جنہیں رب کائنات نے زندہ رکھا۔ ان کی زندگیاں ہمیشہ یہ سبق دیتی ہیں کہ اللہ جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے حیات دے اور جسے چاہے اپنا رازدار بنا لے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی ان انبیاء کی سیرت سے سبق حاصل کریں، اللہ کی عبادت میں اخلاص پیدا کریں اور اپنی زندگی کو ایمان و تقوی سے منور کریں۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ مزید ایمان افروز اسلامی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ پاک ہمیں اپنے انبیاء کی محبت، ان کی اطاعت اور ان کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔